ਨੈਕਸਟ ਪੈਰਾਗ੍ਰਾਫ ਹਾਂਜੀ ਸਵਾ ਇੱਕ ਤੇ ਪੈਰ ਦੇ ਖੇਡ ਦਾ ਸਾਰਾ ਨੈਕਸਟ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹ ਹੈ ਇਹ ਪੈਰਾਗ੍ਰਾਫ है कि वला मामला होंदे यानी इत्थों ये साबित थींदे कि ये अखाण तो सिर्फ गरीबां कीते ही बनाया गए क्यों जो अमीर आदमी को सवड़ संगोर करनी पौंदी है क्यों जो आदमी को सवड़ संगोर करनी पौंदी है सही बंदा उधार तो बिल्कुल न चावे यानी उधार तो बिल्कुल ही ना ले चावे का मतलब है ना ले क्यों जो अगर एक दफ़ा उधार चाह खड़े यानी एक दफ़ा उधार चाह खड़े का मतलब है ले वल उनकी आदत बन वेंदी है यानी फिर उसकी आदत बन जाती है तो वल हौले हौले यानी वल मतलब फिर हौले हौले यानी आहिस्ता आहिस्ता ई मुश्किल दे विच फंसते वेंदा यानी इस मुश्किल में फंसता जाता है फंसता यानी फंस जाता है दे विच दा मतलब है में यानी इस मुश्किल में वो फंस जाता है इंदे कनू कहीं निकल भी नहीं सकता फिर इस मुश्किल से कभी नहीं बच सकता यानी ई उधार आली कर्ज आली मर्ज विच एक दफ़ा इंसान फंस वजे वल निकलण बहुत औखा है वल इंसान आदि थी वेंदे वल उनको चस पै वेंदी उनको मज़ा आ वेंदे रोज़ रोज़ उधार चेंदे खड़ा वल उधार वधदे वेंदा वल उंदे लहावण मुश्किल थी वेंदे ई तरीके उनको शर्मिंदा भी थीवना पौंदे परेशान भी थीवना पौंदे गालियां भी सुनना पौंदे वल उनकने पैसे ताज़ी अलाए तो वल इतने पैसे कितों असन के उधार भी ले सी और अपना रोज़ का सर्कल भी चले सी रोज़ का जो है वो भी अपना खर्च पूरा करे तो ये बहुत मुश्किल बात हो जाती है तो इतना फिर क्या साबित थींदे कि गरीबां किते ये अखाण तो सिर्फ गरीबां वास्ते है कि पैसा ना पल्ले हार गिना के छले हार लेने छले लेने का दिल है पैसे है नहीं और आदमी जो है सौड़ संगोड़ करे यानी इतना सौड़ संगोड़ मतलब एक मतलब कंजूसी करे या दरमियाना रहे कंजूसी भी नहीं इससे सोड़ संगोड़ मतलब है कि अपना एक कफैत चोरी करे ठीक है इसका बेहतर मीनिंग जो है सोड़ संगोड़ दा वो ये थी सकते कि यानी कि कफैत चोरी नाल कम करे तो बंदा वल उधार भी बिल्कुल ना चाहे तो वल वो जो है मामला बेहतर रह वेंदे अगर उधार चाह करे तो वल वो मुश्किल दे विच फस वेंदे और इनका आदि बन वेंदे और रोज़ रोज़ ये कम जिनको करन दी चस पै वेंदी है वल वो कहीं भी मुश्किल चो नहीं निकल सकता कहीं का मतलब है कभी भी बंदा अपने घर का खर्च भी इवें करे कि इंदे विच म्याना रवि होवे ते ये म्याना रवि जिहड़ा इवें होवे जिवें जो त्रकड़ी दे दूहें तुलावड़े बराबर होंदे मतलब हुण क्या है कि अपने घर का खर्च इवें करे यानी अपने घर का खर्च इवें यानी ऐसे करे कि इंदे विच यानी इसमें दरमियान म्याना रवि होवे ते ये म्याना रवि जड़िए इवें होवे यानी ऐसे हो जिवें यानी जैसे जो जिवें जो यानी जैसे जो त्रकड़ी त्रकड़ी कहते हैं तराजू के त्रकड़ी दे दूहें तुलावड़े यानी दूहें का मतलब दोनों तुलावड़े कहते हैं जो दोनों साइडें होती हैं तराजू के जो दोनों पलड़े होते हैं वो क्या है बराबर होवे दोनों तुलावड़े यानी दोनों तराजू के जो पलड़े हैं वो बराबर हों यानी इस तरह से घर का खर्च करे कि वो म्याना रवि हो कि दोनों साइडें जैसे तराजू की बराबर होती है इस तरह इंसान का खराजात भी बराबर रहे कि ना उसको उधार लेना पड़े ना ही तंग होना पड़े म्याना रवि से काम ले औखे वक्त किते भी कोई दू चारा ने बचाते रखने चाहिए यानी औखे वक्त मुश्किल वक्त किते मुश्किल वक्त के लिए भी कोई दू चार आने यानी कोई दो चार आने यानी ये हमारे पास पहले ज़मानों में कोई अमाउंट थी यानी कि पैसे होते थे चवन्नियाँ चलती थी जैसे चवन्नी कहते हैं ना चार आने चवन्नी को कहते हैं कोई चार आने जो है बचा के रखने चाहिए यानी बचा के रखने चाहिए हैं बचा के रखने चाहिए मतलब आखण यानी कि मुश्किल वक्त के लिए इंसान को कोई दो चार पैसे बचा के रखने चाहिए क्यों जो यानी क्योंकि सियाणिया दा आखण है दाना लोगों का कहना है आखण कहना है कि पैसा वो जिहड़ा इंसान दे खुद कोल होवे इहो पैसा औखे वेले कम आंदे ते ॾाढा कम आंदे और क्या है कि सियाणे यानी सियानों का कहना है अक्लमंद लोग सियाने जो लोग हैं दाना हैं उनका कहना है कि पैसा वो जिड़ा यानी पैसा वो है जो इंसान के खुद अपने पास हो इहो पैसा यानी यही पैसा औखे वेले यानी मुश्किल औखे कहते हैं मुश्किल वेले वेला आदिन वक्त को मुश्किल वेले कम आंदे यानी मुश्किल वक्त में काम आता है यानी वो कहते हैं कि पैसा तो वही ही अच्छा है और जो इंसान के खुद अपने पास हो वही मुश्किल वक्त में काम आता है वरना मुश्किल वक्त हो और हम किसी से हाथ फैलाते पड़ें किसी के आगे जो है वो झोली फैलाते रहें हाथ फैलाएं उधार मांगें तो फिर इंसान कोई काम आता ही नहीं है यानी मुश्किल वेले कोई नहीं इंसान को दे काम आंदा और इंसान को ने वो ही पैसा कम आंदे जड़ा सा आपने किते बचा के रखें से ते ॾाढा कम आंदे यानी ॾाढा दिन बहुत को ॾाढा बहुत यानी वाल बहु ही कम आंदे यानी अपना बचिया हो या अपना सेव किया हुआ पैसा मुश्किल वेले कम आंदे और बड़ा ही काम आता है बाज़ दफ़ा ता अणचिते खर्च भी निकल आंदे यानी बाज़ दफ़ा यानी बाज़ औकात ता यानी बाज़ औकात तो
अणचिते यानी कि सोच समझ में भी नहीं होते, ऐसे ही अचानक, अणचिते आते अचानक से खर्च भी निकल आते, यानी अचानक से कोई ऐसा काम आ जाता है जिस पर पैसा खर्च करने की ज़रूरत पड़ जाती है और बहुत ज़रूरी काम आ जाता है, मसलन बीमारी, दुख वगैरह। अकलमंद इंसान वो है जड़ा कुछ दो चारा ने बचाते रखे, यानी दो चारा ने इन दो चारा ने बचाते रखे हुण ये है कि वो आखर चाहते कि इंसान जड़ा है वो अपने सेविंग की गाल होनी पैराग्राफ करना पे कि इंसान को बचत करनी चाहिए, कुछ ना कुछ पैसे बचा के रखने चाहिए, औखे सौखे वक्त वेले मुश्किल वक्त के लिए कुछ पैसे बचा के रखने चाहिए कि इंसान को खुद अगर बचे हुए बचत की हुई पैसे हो सन तो वह पैसे ही औखे वेले मुश्किल वेले कम हो सन और बड़े कम आ सन, क्योंकि बाज़ औक़ात ऐसे अणचिते यानी अचानक ऐसे कोई अखराजात निकल आते हैं जिन पर पैसा खर्च करना पड़ता है। मसलन कोई बीमार अचानक, अब बीमारी पूछ के तो नहीं आती, बता के तो नहीं आती कि मैं आ रही हूँ, तो खुदा न खास्ता किसी को कोई अचानक बीमार हो जाता है, कोई तकलीफ़ दुख हो जाता है, कुछ भी हो जाता है और इंसान के पास खुद से पैसे रखे हुए हों, अपने पास जमा किए हुए दो चार पैसे बचा के इंसान ने अगर रखे हों तो वही इंसान के काम आ जाते हैं। वरना ऊपर से एक बीमारी हो और मुश्किल वक्त हो, औखी घड़ी हो और इंसान को पैसे भी ना हों और दूसरों से मांगता फिरे। और जिवें हुण है कि इंसान बीमार थे, खुदा ना खास्ता कोई एमरजेंसी थी वेंदी और अचानक इंसान को कोई ऑपरेट जिंदगी मौत नाल इंसान जंग लड़ता पिया होंदे और इंसान को पैसे भी ना हों और एक को मंगे और इंसान जब तक पैसे उधार मंगता फिरे और पिछू इंसान दी दूजे इंसान की जिंदगी, बीमार इंसान की जिंदगी मुक वने तो वल कितनी परेशानी बनती है। तो इस इंसान को खुद पैसे हों ताकि वक्त वेले औखे वक्त वेले फ़ौरन अपने पैसे इंसान चाह के इस्तेमाल कर सके। नेक्स्ट पैराग्राफ मुक दी गाल है, यानी एट द एंड आखिरी नतीजतन बात यह है कि असां सियाणियां दे ई अखाण ते अमल करूँ, यानी हम सियानों के इस अखाण यानी इना गाली ते इन अखाणा दिन कही हुई बात इन अखाणा ते अमल करूँ ता क्या है कि यानी जायज़ कम करूँ और ज़रूरत भी शय घर इस्तेमाल वास्ते घेनूँ, यानी ज़रूरत की चीज़ घर में ले आएँ, ज़रूरत से ज़्यादा और फजूल की चीज़ ना ले आएँ, घेनूँ यानी ले आएँ, गैर ज़रूरी चीज़ों को हाथ न लूँ, गैर ज़रूरी चीज़ों को हाथ भी ना लूँ मतलब हाथ भी ना लगाएं। अगर असा ख्वाहिशों को पूरा करन पै वेसूँ, यानी अगर हम ख्वाहिशों को पूरा करने लग गए, पै वेसूँ का मतलब भी लग गए, पूरा करने लग गए, उसको पूरा करने में पड़ गए तो ये दा मतलब है ये कहीं सूरत भी पूरी ना थी सिन, तो यानी ये फिर कहीं किसी सूरत भी पूरी नहीं होंगी, ना थी सिन नहीं होंगी, यानी अगर ख्वाहिशों को पूरा करन पै वेसूँ तो ये कहीं सूरत भी पूरी ना थी सिन, यानी कि अगर हम गैर ज़रूरी चीज़ों को घर में ले आएँ और गैर ज़रूरी चीज़ों को हाथ लगाने लग जाएँ तो फिर क्या है कि वो किसी सूरत में भी जो है वो ये ज़रूरतें ये चीज़ें जो है हमारी कभी भी पूरी नहीं होगी वो ख्वाहिशें। तो क्या है कि असा इन को हाथ ही न लूँ, इन्हें तो कोरी न वनूँ, एक को पूरा करेसूँ तो बई सर पटासी, यानी एक को पूरा करेसूँ यानी एक को पूरा करेंगे, करेसूँ करेंगे ता यानी फिर बई यानी और बई का मतलब है और सर पट औसी यानी फिर कोई और नई ख्वाहिश निकल आएगी, सर पट आवन उभर आना निकल आना। तब अगर एक ख्वाहिश पूरी करेंगे तो और ख्वाहिश सिर पटासी यानी उभर आसी और ख्वाहिश निकल आएगी और ख्वाहिश जाग पड़ेगी तो उनको पूरा करेसूँ, यानी वाल असां जी बई ख्वाहिश कोई दूसरी ख्वाहिश निकल आसी उनको पूरा करेसूँ, यानी उसको उनको मतलब है उसको पूरा करेसूँ यानी पूरा करेंगे ता दूजी सामने आवेसी, यानी तान मतलब है तो फिर दूजी यानी दूसरी सामने आवेसी यानी सामने आ जाएगी। एक ख्वाहिश को पूरा करेसूँ तो वाल दूजी ख्वाहिश सामने आवेसी ता इनको पूरा करेसूँ तो वाल कोई भी नवी ख्वाहिश सिर पटासी, यानी फिर उसको भी पूरा करेंगे तो फिर कोई वाल नवी ख्वाहिश यानी नई ख्वाहिश सिर पटासी, फिर नवी ख्वाहिश उभरासी। मीन्स के एक ख्वाहिश को पूरा करेसूँ तो बई उभरासी, बई को पूरा करेसूँ तो बई उभरासी, यानी एक को पूरा करेंगे और निकल आएगी और पूरा करेंगे और निकल आएगी। तो वही है ना, हज़ारों ख्वाहिशें ऐसी यानी हज़ार ख्वाहिशां हुसैन एक पूरी तीसी बई तीसी बई और एट द एंड इंसान यही कहेगा मेरी तो कोई ख्वाहिश पूरी भी नहीं हुई, अभी तो मेरी ये ख्वाहिश भी रह गई है, ये भी ख्वाहिश रह गई है, मरते दम तक ख्वाहिशें पूरी होती ही नहीं है वैसे इंसान की। और नेक्स्ट लाइन चाहता पे कि ई तरह इन ख्वाहिशों को पूरा करेंगे यानी इन ख्वाहिशों को पूरा करेंगे यानी करते करते इन ख्वाहिशों को पूरा करते करते ज़िंदगी गुजर वेंदी है, यानी ज़िंदगी गुजर वेंदी है यानी गुजर जाती है। पर एक ख्वाहिशां यानी ये ख्वाहिशात कहीं सूरत भी यानी किसी सूरत भी दा मतलब है भी किसी सूरत भी पूरियां नहीं थीनियाँ यानी पूरी नहीं होती थीनियाँ होती,
یعنی اگر اساں انہاں خواہشاں کو پورا کرے سوں تو ان خواہشوں کو پورا کرتے کرتے زندگی گزر جائے گی، پر یہ خواہشات کسی بھی صورت پوری نہیں ہوتی. یعنی ہر خواہش کو اساں پورا کرے سوں بھئی نکلا سی اور کئی صورت بھی یہ خواہشات پورا نہیں تھینیاں اور یہ خواہشات دا سلسلہ اون ویلے رک دے جڑے ویلے انسان دے اتے موت آ ویندی ہے. تے انسان کو چاہیے ہے کہ اپنے خواہشات کو کنٹرول وچ رکھے، کفایت شوری نال کم کرے، میانہ روی اختیار کرے. نیکسٹ اور آخری پیراگراف ہے کہ انسان اونچے ٹپ نہ مارے، یعنی اونچے جمپ چھلانگے نہ لگائے. دو چار آنے مشکل وقت کتے بچاتے رکھنے چاہیے ہیں، یعنی رکھنے چاہیے. دو چار آنے مشکل وقت کے لیے بچا کے رکھنے چاہیے. نہ تا ول لوگ ایک حسن، نہ تا مطلب ہے نہیں تو پھر، یعنی نہ تا ول دا مطلب ہے نہیں تو پھر لوگ، یعنی لوگ دا مطلب ہے لوگ اے آکسن، یعنی یہ کہیں گے، نہیں تو پھر لوگ کیا کہیں گے کہ اے ہن رب دے سوالی چٹے کپڑے تے کھیسے خالی. یعنی یہ کہاوت ہے سریکی میں کہ اے ہن رب دے سوالی، یعنی فقیر ہیں، مانگ رہے ہیں اللہ واسطے. اے ہن رب دے سوالی چٹے کپڑے، یعنی سفید، چٹے ادن سفید کو سفید کپڑے تے کھیسے خالی. اکثر کہتے ہیں نا لوگ اٹینشن رہتے ہیں، بنے سورے کاٹن کے چٹے سوٹ اور چودھری بنے پھرتے ہیں، جیب میں چاہے 1 روپیہ بھی نہ ہو. دیکھنے میں ایسے لگیں گے بڑے چودھری، بڑے کوئی سیٹ، بڑے کوئی افیسر آ رہے ہیں. اگر جیبوں میں دیکھا جائے، جیبیں پھرولی جائیں، یعنی جیبیں چیک کی جائے تو 1 روپیہ بھی نہیں ہوگا اور باہر سے ایسے بنے رہیں گے کہ جیسے کوئی بڑے وہ ہیں. اچھا بس صحیح سور ڈیک تے پیر دگھیرو، یعنی رضائی دیکھ کر پاؤں پھیلاؤ، چادر دیکھ کر پاؤں پھیلاؤ. سوکھے راسو تے خوش راسو، سوکھے یعنی ایزی رہو گے، خوش رہو گے، آرام سے رہو گے. تو اس کا مطلب ہے کہ اب این جڑے سارے پورے چیپٹر کے اندر سب کو آکھنا چاہتے ان کی تھیم یہ ہے کہ سور ڈیک تے پیر دگھیرنے چاہیے انسان کو، چادر دے کر پاؤں پھیلانے چاہیے، نہ زیادہ خرچ کرنا چاہیے نہ کم خرچ کرنا چاہیے، اور میانہ روی سے کام لینا چاہیے تاکہ مشکل وقت میں ہمیں جو ہے کسی کے آگے ہاتھ نہ پھیلانے پڑے. ہم اپنی ضرورتوں کو اپنی ہی آمدنی سے حل کر سکتے ہیں. اگر ہم مشکل وقت کے لیے 4 آنے بچا کر رکھیں گے تو ہم اپنے پرابلمس کو خود ہی سولو کر سکتے ہیں، کسی دوسرے کے آگے ہمیں ہاتھ نہیں پھیلانے پڑیں گے. اور یہ ہم جو ہے اکثر انسان کے اوپر ایسا وقت آ جاتا ہے کہ انسان کے اوپر جو ہے بعض اوقات بیماری آ جاتی ہے، دکھ آ جاتا ہے جو انسان کو معلوم نہیں ہوتا، اچانک سے جو ہے وہ یہ چیزیں واقع ہو جاتی ہیں. تو اس کے لیے ہمیں کچھ نہ کچھ ہمارے پاس سیونگ ہونی چاہیے جو ہم اپنی ضرورت کو خود سے پورا کر سکیں، دوسروں کے آگے ہاتھ نہ پھیلائیں. تو اس لیے ہر قوم کے اندر یہ ضرور کہاوتیں ہوتی ہیں، ہر قوم کے اندر سیانے لوگ موجود ہوتے ہیں. اردو، پنجابی، سرائکی، انگریز، تو دیکھو یہ کہاوتیں اردو میں بھی ہیں، سرائکی میں بھی ہے اور انگریزی میں بھی، جیسا کہ ہم نے پڑھی ہے کہ کپڑا دیکھ کوٹ سلوانا چاہیے. تو ہمیں یعنی کہ اپنی آمدنی کے مطابق خرچ کرنا چاہیے تاکہ ہمیں بعد میں پریشان نہ ہونا پڑے. اور سیانوں نے جو باتیں بھی کہی ہیں وہ ہمیشہ صحیح کہی ہیں، اور جو لوگ ان سیانوں کی باتوں پر عمل کر لیتا ہے، دانا لوگوں کی باتوں پر عمل کر لیتا ہے، تو وہ کامیاب ہو جاتا ہے اور کامیابی سے اور آسانی سے آرام دہ زندگی گزار سکتا ہے، کسی مشکل کا شکار نہیں ہوتا. تو انسان کو اپنی آمدنی کے مطابق خرچ کرنا چاہیے تاکہ اوکھے سوکھے وقت میں وہ کسی کے آگے شرمندہ نہ ہو. سامان لینا ہو کچھ اور ہم لے لیں کچھ، لسٹ بنا کے چلے جائیں ہم کچھ، اور ہمیں ادھار لینا پڑے، اور ادھار جیسی لعنت سے انسان کو بچنا چاہیے. قرض ایک مرض ہے، انسان اگر اس مرض میں مبتلا ہو جاتا ہے تو وہ پھر کبھی بھی اس مرض سے نہیں نکل سکتا، اور یہ مرض پھر دماغ کی طرح انسان کو چاٹتا اور کھاتا رہتا ہے. انسان قرضہ اٹھا لیتا ہے پھر وہ اترتا نہیں ہے، اور بعض اوقات سود تک نوبت پہنچ جاتی ہے کہ انسان پر جو ہے وہ مزید اس کے اوپر پیسے پہ پیسے چڑھتے جاتے ہیں، تو وہ پھر اس دلدل میں پھنس جاتا ہے. ادھار ایک دلدل ہے، ایسی چور گپ یعنی ہے اس طرح کے چور گپا دن، یعنی ایسی دلدل ہے جس میں انسان ایک دفعہ اگر قدم رکھ لیتا ہے تو پھر اس کے اندر دھستا چلا جاتا ہے، پھر اس کا نکلنا مشکل ہوتا ہے. تو اس لیے انسان کو اپنی خواہشات پر کنٹرول کرنا چاہیے، ناجائز خواہشات اور ناجائز ضروریات کو نہیں پالنا چاہیے. انسان کو اپنی ضروریات زندگی کی جو انیشل چیزیں ہیں اپنی لائف کی، جو بیسکس ہماری ضروریات ہیں، بنیادی ضروریات ہیں، ہمیں ان کو پورا کرنے کے لیے جو ہے وہ دگ و دو بھی کرنی چاہیے، ہمیں محنت بھی کرنی چاہیے، اپنی روزی خود سے کرنی چاہیے، اور جو ہماری روزگار اور آمدنی ہو اس کے مطابق ہمیں ہماری روز اگر ڈیلی بیسس پر ہم کام کر رہے ہیں، ہم دیکھیں کہ ہم اگر دہاڑی کا 200 300 400 کما رہے ہیں تو ہم اپنی ضروریات کی چیزیں بھی اتنی ہی خرید کے لائیں جتنی ہمیں ضرورت ہے، ضرورت سے زیادہ چیز ہم نہ لے کر آئیں. اور یہ زیادہ جو آج کل کے دور میں ہم دیکھا دیکھی بہت کرتے ہیں کہ فلاں کے پاس یہ ہے ہمارے پاس نہیں ہے، فلاں نے ایسے کپڑے پہنے ہوئے، فلاں نے ایسی چیز لی ہوئے، فلاں نے ایسی چیز لی ہوئے، فلاں کے پاس گاڑی ہے، تو پھر ہم کیا کرتے ہیں سود پہ یہ چیزیں لینے لگ جاتے ہیں. یا اس طرح کے ہم جو ہے وہ دوسروں کی دیکھا دیکھی میں، نقل میں، اور ہم دوسروں کے جب نقل کریں گے اور دوسروں کی جب ہم
جو ہے چیزیں اپنا کے ان کے جو ہے نقل کرنے کی کرے گی کوشش، تو پھر ہم جو ہے وہ اس طرح کے مشکلات میں پھنستے جائیں گے۔ اور یہ ساری چیزیں کرتے ہیں جو اپنا شو آف کرتے ہیں اور یہ عیش و عشرت کرتے ہیں، دکھاوا کرتے ہیں، یہ سب لوگ جو ہے وہ امیر لوگ جن کے پاس پیسہ ہے وہ سب کچھ اپنی خواہشات کو پورا کر سکتے ہیں۔ تو جو ہے باقی جو غریب بندہ ہے یا جو مڈل کلاس کا ہے اس کو چاہیے کہ وہ اپنی ضرورت اور آمدنی کے مطابق خرچ کرے، دوسروں کی دیکھا دیکھی میں جو ہے وہ اپنا نقصان نہ کرے۔ تو اس آگے دن کے انسان کو سوا ڈیک تے پیر دگھیرنے چاہیے تاکہ انسان خوش رہے اور سکھا رہے۔ انشاءاللہ سر آج دا لیکچر یہ ہوئی، انشاءاللہ سکل نواں لیکچر نواں چیپٹر سٹارٹ کرے سوں۔ اگر یہ چیپٹر دے اندر تو کوئی مشکل کوئی پرابلم پیش آئی ہوئے، کوئی ورڈز میننگس دی کوئی تشریح بارے یا کوئی تو سوال جڑا کرنا ہوئے این چیپٹر دے بارے کی مضمون دے بارے یہیں تو پچھلے مضمون دے بارے وچ تو تساں میرے کول کر سکدے وے۔ اللہ حافظ۔